बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं दुनिया में हीरों की सबसे बड़ी होलसेल मार्केट कहाँ है? दुनिया का पहला शमसी तोवानाई से चलने वाला शहर कौन सा है? चेरी टमाटर की जाए पैदाइश कहाँ है? मादूमियत से कामयाबी के साथ जिंदा होने वाली जबान कौन सी है? और किस मुल्क ने पिछली निस्फ सदी में सबसे ज्यादा दरख्त लगाए? ये सब हैरत अंगेज और दिलचस्प मालूमात और बहुत कुछ आपको मिलेगा इस वीडियो में। और आज हम बात करेंगे इसराइल के बारे में। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, शुक्रिया। बहिरा मर्दार, जिसे डेड सी भी कहा जाता है, एक मुनफरिद कुदरती अजूबा जो इसराइल का हिस्सा है, अपनी गैर मामूली खसूसियात और ज़मीन पर सबसे निचले मकाम की हैसियत के लिए मशहूर है, जो सतह समंदर से तकरीबन 1410 फीट नीचे वाक़ है। जो चीज़ वाक़ता बहिरा मर्दार को अलग करती है वो इसकी नुमायां तौर पर ज़्यादा नमकीनियत है, जो आम समंदरी पानी से तकरीबन 10 गुना ज़्यादा खारी है। नमक के इस ज़्यादा इर्तिकाज़ के नतीजे में एक हैरानकुन वाक़या होता है। लोग आसानी से पानी की सतह पर तैर सकते हैं क्योंकि कसाफत डूबने से रोकती है। इस वजह से ये उसे एक आलमी शोहरत याफ्ता मकाम बनाता है। इसराइल के साथ साथ दुनिया भर की यहूदी बरादरियों में कोशर से मुराद खुराक, मसनूआत या तर्ज अमल है जो यहूदियों के ग़िज़ाई क़वानीन और रसूमात की तामील करते हैं। ये क़वानीन तौरात में बयान किए गए हैं। इसराइल में डाक टिकटों पर कोशर ग्लू का मकसद डाक टिकटों को खाने के काबिल या इस्तेमाल के लिए मौजूद बनाना नहीं है, बल्कि ये सकाफ़ती और मजहबी हसासियत का मामला है। कोशर गलों का इस्तेमाल इसराइल में अल्ट्रा आर्थोडॉक्स यहूदी आबादी के लिए गौरतलब है। यहूदियों के ग़िज़ाई क़वानीन के मुताबिक बाज़ गोंदों जैसे कि जानवरों की मसनूआत से हासिल करदा को कोशर नहीं समझा जा सकता। स्टार्टलिचस बाउहाउस, जिसे आमतौर पर बाउहाउस कहा जाता है, एक जर्मन आर्ट स्कूल था जो 1919 से 1933 तक चल रहा था, जिसमें दस्तकारी और फ़नून लतीफ़ा को मिलाया गया था। इसराइल दुनिया में बाउहाउस तर्ज की इमारतों के सबसे बड़े इर्तिकाज़ में से एक के लिए मशहूर है। तल अबीब का वाइट सिटी 4000 से ज़्यादा इमारतों पर फ़ख्र करता है जो बाउहाउस के अंदाज में तमीर की गई थीं, जिनमें बुनियादी तौर पर 1930 की दुहाई में नाज़ी हुकूमत के दौरान यूरोप से फ़रार होने वाले यहूदी मामारों ने अहम किरदार अदा किया। मग़रिबी दीवार, जिसे अक्सर वाइलिंग वॉल कहा जाता है, इसराइल के अहम तरीन मजहबी और तारीख़ी मकामात में से एक है और दुनिया भर के यहूदियों के लिए गहरी मजहबी और जज्बाती अहमियत रखती है। मग़रिबी दीवार के दरारों में रखे गए नोट एक ताकतवर और देरीना रिवायत हैं। तमाम पस मंज़र के लोग, बशमूल यहूदी और गैर यहूदी, अपनी दुआएं, ख्वाहिशात और ज़ाती पैगामात कागज़ के छोटे टुकड़ों पर लिखने के लिए दीवार पर आते हैं। ये नोट, जिन्हें क्विटलाज कहा जाता है, यहाँ हर साल 1 मिलियन से ज़्यादा नोट क्विटलाज रखे जाते हैं। ये नोट मुख्तलिफ पस मंज़र और अक़ायद से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की दुआओं, ख्वाहिशात और ज़ाती पैगामात पर मुश्तमिल होते हैं। मस्जिद अक़सा, जो यरूशलेम के पुराने शहर में वाक़ है, 3 बड़े तौहीदी मज़ाहिब इस्लाम, यहूदियत और ईसाइयत के लिए एक गहरी अहमियत की जगह के तौर पर खड़ी है। मुसलमानों के लिए ये तीसरा मुक़द्दस तरीन मकाम है, जो रात के मुजज़ाती सफ़र और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिराज से मुंसलिक है। यहूदियत में ये जगह काबिल एहतराम टेम्पल माउंट का हिस्सा है, जिसके बारे में ख्याल किया जाता है कि पहले और दूसरे मंदिरों ने इसे यहूदियत का मुक़द्दस तरीन मकाम बनाया है। ईसाई भी मस्जिद अक़सा के अहाते की तारीख़ी और मजहबी अहमियत को तस्लीम करते हैं, ख़ास तौर पर चट्टान का गुंबद, जहाँ ख्याल किया जाता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के कई वाक़यात रोनुमा हुए हैं। इसराइल का साइज़ तकरीबन अमरीकी रियासत न्यू जर्सी से मिलता जुलता है। इसराइल और न्यू जर्सी दोनों ही ज़मीनी रक़बे के लिहाज से निस्बतन छोटे हैं। इसराइल तकरीबन 8019 मुरब्बा माइल पर मुहित है और न्यू जर्सी तकरीबन 8723 मुरब्बा माइल पर फैला हुआ है। अपने कम्पैक्ट साइज़ के बावजूद दोनों जगहों पर मुतनव्वे मनाज़िर, सक़ाफ़ती फरावानी और इक़्तिसादी अहमियत है। इसराइल दुनिया के सबसे बड़े होल सेल हीरों के मराकज़ में से एक है, जिसे इसराइल डायमंड एक्सचेंज के नाम से जाना जाता है। तल अबीब के करीब रामात गान में वाक़ ये एक्सचेंज हीरों की आलमी तिजारत का एक अहम मरकज़ है। ये हीरों की सनत में एक अहम किरदार अदा करता है, जिसमें ताजिर,
مینوفیکچرز اور ڈیلر مختلف سائز، خوبیوں اور کٹوتیوں کے ہیروں میں کاروبار کرتے ہیں۔ ہیروں کی کٹائی اور تجارت میں اسرائیل کی مہارت سے اس نے بین الاقوامی ہیروں کی منڈی میں ایک نمایاں مقام حاصل کیا ہے۔ اسرائیل کی دو سرکاری زبانیں ہیں، ہیبرو اور عربی۔ ہیبرو بنیادی اور سب سے زیادہ بولی جانے والی زبان ہے۔ معدومیت سے کامیابی کے ساتھ زندہ ہونے والی سب سے قابل ذکر زبانوں میں سے ایک ہیبرو ہے۔ یہ ایک قدیم سامی زبان ہے جس کی ایک بھرپور تاریخ ہے، بشمول عبرانی بائبل جیسے مذہبی متون میں اس کا استعمال۔ کئی صدیوں سے یہ بنیادی طور پر ایک مذہبی زبان تھی اور عام طور پر روزمرہ کی زندگی میں نہیں بولی جاتی تھی۔ تاہم 19ویں صدی کے آخر اور 20ویں صدی کے اوائل میں زبان کی بحالی کی تحریک شروع ہوئی جو اب اسرائیل ہے۔ اس تحریک کا مقصد عبرانی کو ایک بولی جانے والی جدید زبان کے طور پر بحال کرنا تھا۔ دنیا بھر کے متعدد ممالک نے مسلح افواج میں صنفی مساوات کے عزم کا مظاہرہ کرتے ہوئے خواتین کے لیے لازمی فوجی خدمات کے تقاضوں کو نافذ کیا ہے، جن میں اسرائیل نمایاں ہے۔ اسرائیل طویل عرصے سے اس عمل میں سب سے آگے رہا ہے، جہاں مرد اور عورت دونوں کو فوج میں خدمات انجام دینے کی ضرورت ہے۔ ناروے، سویڈن اور فن لینڈ جیسے ممالک نے بھی صنفی غیرجانبدار بھرتی کا آغاز کیا ہے، اس بات کو تسلیم کرتے ہوئے کہ خواتین اپنی مسلح افواج میں قابل قدر حصہ ڈال سکتی ہیں۔ اسرائیل ایک منفرد عالمی مثال کے طور پر کھڑا ہے، وہ واحد قوم ہونے کے ناطے جو نصف صدی پہلے کے مقابلے میں درختوں کی زیادہ تعداد پر فخر کرتی ہے۔ اس غیر معمولی کامیابی کو جیوش نیشنل فرنٹ جیسی تنظیموں کی سرشار کوششوں سے منسوب کیا جا سکتا ہے، جس نے اپنے قیام سے لے کر اب تک 250 ملین سے زیادہ درخت لگانے کی نگرانی کی ہے۔ جنگلات کے اس وسیع پروگرام کا بنیادی مقصد صحرا بندی کا مقابلہ کرنا، ملک کے ماحولیاتی توازن کو مضبوط کرنا اور ماحولیاتی پائیداری کو فروغ دینا ہے۔ ان اقدامات کے نتیجے میں اسرائیل کی تقریباً 8% زمین اب سرسبز جنگلات سے ڈھکی ہوئی ہے، جو اس ملک کے قدرتی ماحول کے تحفظ اور ان میں اضافے کے لیے پرعزم عزم کا ثبوت ہے۔ اسرائیل کی جدت طرازی کی ایک بھرپور تاریخ ہے اور اس نے ٹیکنالوجی، صحت کی دیکھ بھال اور زراعت کے شعبوں میں نمایاں کردار ادا کیا ہے۔ 1999 میں ڈوموران کی USB فلیش ڈرائیو کی ترقی شامل ہے۔ اس چھوٹے پورٹیبل سٹوریج ڈیوائس نے دنیا بھر میں ڈیٹا کی منتقلی اور ذخیرہ کرنے کی صلاحیتوں میں انقلاب برپا کر دیا ہے۔ اسرائیل سائبر سیکیورٹی کے میدان میں بھی ایک رہنما ہے۔ بہت سی سائبر سیکیورٹی کمپنیاں اور ٹیکنالوجیز اس ملک سے شروع ہوئی ہیں، جو عالمی سطح پر ڈیجیٹل اثاثوں اور نظاموں کی حفاظت میں مدد کرتی ہیں۔ صحت کی دیکھ بھال میں اسرائیل نے طبی ٹیکنالوجیز میں ترقی کی ہے، جس میں پل کیم کی ترقی بھی شامل ہے، ایک کیمرے والا چھوٹا کیپسول جسے نگلا جا سکتا ہے اور اسے غیر جارحانہ معدے کی امیجنگ کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اسرائیل کا قصبہ تزفت، جو دنیا کا پہلا مکمل طور پر شمسی توانائی سے چلنے والا شہر ہے، جسے سفید بھی کہا جاتا ہے، ملک کے شمالی حصے میں واقع ہے اور اپنی تاریخی اور روحانی اہمیت کے لیے مشہور ہے۔ یہ بالائی گلیلی کے پہاڑوں میں واقع ہے، جو ارد گرد کے مناظر کے شاندار نظارے پیش کرتا ہے۔ تزفت کی شمسی توانائی میں منتقلی ماحولیاتی استحکام میں ایک قابل ذکر قدم ہے۔ اس قصبے نے بڑے پیمانے پر شمسی ٹیکنالوجی کو اپنایا ہے۔ اس کی بہت سی عمارتیں اور سہولیات بشمول گھر، اسکول اور کاروبار شمسی پینلز سے چلتے ہیں۔ اسرائیل کو چیری ٹماٹر کی جائے پیدائش کہا جاتا ہے۔ 1970 کی دہائی میں ایک اسرائیلی سائنسدان ڈاکٹر ناچم کیدار اور یروشلم کی عبرانی یونیورسٹی کی ایگریکلچر فیکلٹی میں ان کی ٹیم نے چیری ٹماٹر تیار کیا، جو روایتی ٹماٹر کا ایک چھوٹا اور میٹھا ورژن ہے۔ چیری ٹماٹر کی تخلیق اسرائیل کی زرعی کوششوں کا حصہ تھی، جس میں سخت اور زیادہ بیماریوں سے مزاحم فصلیں تیار کی جاتی تھیں۔ یہ نہ صرف ایک کامیاب زرعی اختراع ثابت ہوئی بلکہ عالمی کھانوں پر بھی اس کا نمایاں اثر پڑا۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔